अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं माज़रत करूँगा कि मुझे लगता क्या है, बल्कि मैं खुद जब बाद में देखता हूँ ये लाइव स्ट्रीमिंग जो होती है, तो उसमें बहुत से मसाइल होते हैं। इंटरनेट की स्पीड जो है एकदम कम हो जाती है, बढ़ जाती है, डेड हो जाती है, बाज़ औक़ात तस्वीर मेरा ख़्याल है सही नहीं आती। बाज़ औक़ात आवाज़ में भी इर्तियाश पैदा हो जाता है, आवाज़ गड़बड़ हो जाती है, सही तरह मेरा ख़्याल है कम्युनिकेशन नहीं हो पाती। लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि मैंने जो बात कहनी है वो बात मैं कहूँगा। अब 2 इंटरनेट कनेक्शन लिए हुए हैं हमने घर में, और एक जो है पीटीसीएल का है और 20 एमबी का है वो। आप अंदाज़ा लगा लें कि 20 एमबी का इंटरनेट है और वो उसकी क्या क्वालिटी होगी। वो मरा पड़ा रहता है हर वक़्त, जैसे पाकिस्तान की मईशत मरी पड़ी हुई है ना, बिल्कुल उसी तरह ही होता है उसका हाल भी। और फिर एक हमने प्राइवेट फाइबर भी लिया हुआ है और उसके अच्छे खासे पैसे दे रहे हैं, लेकिन उसका भी कोई वो नहीं है, क्या किया जा सकता है? अच्छा, फिर जो मोबाइल डेटा है मेरा, मैं वो भी यूज़ करने की कोशिश करता हूँ कि उससे करके देख लूँ, चलो भाई शायद कोई बेहतरी हो जाए, लेकिन उससे भी नहीं होता है बस। तो ये चीज़ें, इनका कोई हल नहीं है पाकिस्तान में। और असल में तो जो मेरी एक स्ट्रगल है सारी, वो इसी चीज़ को है कि देखिए ना, पीटीसीएल का है तो उसका बिल भी दे रहा हूँ मैं, हम घर वाले दे रहे हैं। फिर जो प्राइवेट फाइबर जो इंटरनेट कनेक्शन लिए है उसका भी बिल दे रहे हैं। अच्छा, फिर जो मोबाइल डेटा है उसके भी पैसे खर्च रहे हैं, और कहीं से भी हमें उस पैसे की सही कीमत मिल नहीं रही है। ये तो सिर्फ़ इंटरनेट का हाल हुआ ना, तो इसी तरह बिजली का ले लें, गैस का ले लें, बाकी चीज़ों का ले लें। और मैं सबसे बड़ी बात ये कहता हूँ कि जो हम टैक्स दे रहे हैं पाकिस्तान में, हमें उस टैक्स के बदले में क्या चीज़ मिल रही है? कुछ भी नहीं मिल रहा। सिर्फ़ सियासी ड्रामेबाज़ी है, सियासी नुमाइश लगी हुई है एक ना, वो चल रही है। बहरहाल, आज की वीडियो भी मैं जारी रखूँगा, अपनी गुफ्तगू जो मेरी है, सोसाइटीज़ फिलोसॉफ़िकल एंड साइकोलॉजिकल, यानी नफ्सियाती मुआशरे और फ़लसफ़ियाना मुआशरे। और किसी पिछली वीडियो में ये बात शुरू कर दी थी मैंने कि नफ्सियाती वजूद जो होते हैं, वो नफ्सियाती मुआशरा बनाते हैं। और सीधी-सी बात है, जितनी ज़्यादा तादाद होगी किसी मुआशरे में नफ्सियाती वजूदों की, तो उतना ही वो मुआशरा नफ्सियाती बनता जाएगा। अच्छा, फिर जितनी तादाद नफ्सियाती वजूदों की कम होती जाएगी, उतना वो मुआशरा कम नफ्सियाती होता जाएगा। ये नहीं होगा कि वो, अगर नफ्सियाती वजूदों की तादाद कम है उस मुआशरे में, तो वो फ़लसफ़ियाना मुआशरा हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, इसी तरह जितने ज़्यादा तादाद किसी मुआशरे में फ़लसफ़ियाना वजूदों की है, वो उतना ज़्यादा फ़लसफ़ियाना मुआशरा होगा। अच्छा, फिर जितनी तादाद फ़लसफ़ियाना वजूदों की कम है किसी मुआशरे में, वो उतना कम फ़लसफ़ियाना होगा। और ये इसका मतलब, बिल्कुल इसका ये मतलब फिर भी हम ये नहीं निकालेंगे कि वो नफ़सियाती मुआशरा हो गया, या बाकी उसका, उस मुआशरे का जितना हिस्सा या जितने अफ़राद होंगे वो नफ़सियाती वजूद होंगे, नहीं, ऐसी बात नहीं होगी। तो ये दोनों कैटेगरीज़ अपनी जगह हैं, ये नहीं कि एक कैटेगरी बढ़ेगी तो दूसरी कम होगी, यानी जिसे हम कहते हैं ना इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशनशिप जो होता है, कि एक चीज़ बढ़ती है तो दूसरी चीज़ कम होती है, या दूसरी चीज़ बढ़ती है तो पहली चीज़ कम होती है, इस तरह का रिलेशनशिप नहीं है। लेकिन ये हमें ज़रूर समझने में, ये हमें इस पे हमें ज़रूर, इस बात को ज़रूर समझना चाहिए कि नफ़सियाती मुआशरे और फ़लसफ़ियाना मुआशरे होते क्या हैं? क्योंकि जो हमारी सेंस ऑफ डायरेक्शन है उससे वो सही होगी और हमें उस तरफ बढ़ना होगा। और ये मेरा जो, अगर आप देखें फ़ेसबुक अकाउंट, तो उसपे बड़ा सिंपल सा जुमला लिखा हुआ है मैंने, एक डूइंग पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमिक्स सो दैट वी आर ऑल प्रॉस्पेरस। और एक चीज़ जो मैं और बिलीव करता हूँ, वो आई बिलीव इन ए जस्ट सोसाइटी बेस्ड ऑन जस्ट रूल्स। तो जस्ट रूल्स जो हैं जिनकी, और इसी से अगर आप ये वीडियोज़ देख रहे हैं, तो मैं यही बात कर रहा हूँ कि जो कायदे हैं, बुनियादी तौर पर जो रूल्स हैं, वो किसी मुआशरे को फ़लसफ़ियाना बनाते हैं, और उनकी अदम मौजूदगी या उन पर अदम पैरवी किसी मुआशरे को नफ़सियाती बनाती है। तो बहरहाल, ये बहस हमारी चल रही है, चीज़ें बार-बार रिपीट भी होंगी, कुछ तकरार भी होगी, लेकिन उन्हीं से मज़ीद बातें और निकलेंगी। तो नफ़सियाती वजूद और फ़लसफ़ियाना वजूद जो है, असल में वो बनाते हैं। अच्छा, फिर मैंने जो पहली वीडियो की थी ये फ़लसफ़ियाना और नफ़सियाती मुआशरों की, उसमें भी मैंने सबसे पहला काम तारीफ़ करने की कोशिश की थी, डिफ़ाइन करने की कोशिश की थी कि फ़लसफ़ियाना मुआशरे और नफ़सियाती मुआशरे क्या हैं और हम उनमें कैसे तमीज़ व तफ़रीक कर सकते हैं। तो मैंने, और उसमें मैंने साफ़ बात की थी, कायदे, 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 यानी रूल्स, रूल्स, रूल्स। जहाँ पर जिस मुआशरे में कायदे मौजूद हैं और उन पर बहुत ज़्यादा अमल-दरामद मौजूद है, वो फ़लसफ़ियाना मुआशरे होंगे, क्योंकि कायदे हमारी नफ़सियाती वजूद को माइनस कर देते हैं हमारे किरदार में से। और इसी तरह
جتنا زیادہ ہمارا وجود فلسفیانہ ہوتا ہے تو وہ ہمارے اتنے نفسیاتی وجود کو تفریق کرتا جاتا ہے۔ تو بہرحال ایک چیز آج میں اور جو نئی اس ویڈیو میں کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میرے ذہن میں بعد میں بھی یہ پروسیس چلتا رہتا ہے کہ نفسیاتی معاشرے، فلسفیانہ معاشرے، اچھا کیا فرق ہے اور کہاں تک فرق ہے؟ کیسے ان کو کیسے ڈسٹنگوش کیا جائے؟ کیسے ان میں ایک زیادہ فرق پیدا کیا جائے، واضح کیا جائے اس پورے فرق کو نا، اور ایک زیادہ بہتر تعریف جو ہے نفسیاتی معاشروں کی اور جو فلسفیانہ معاشرے ان کی سامنے لائی جائے، اور ایک ایسا بالکل کلیئر کٹ، بڑا واضح، بڑا شفاف، بڑا ٹرانسپیرنٹ قسم کا پیمانہ ایک موجود ہو ہمارے پاس، اور ہم کہہ سکیں کہ بھئی یہ چیز ہے جو کسی معاشرے کو نفسیاتی بناتی ہے، اور یہ چیز ہے جو کسی معاشرے کو فلسفیانہ بناتی ہے۔ تو ایک اور چیز مجھے جو سوجھی ہے وہ ہے کہ ہم اس کو یوں بھی ایک کر سکتے ہیں کہ اگر کسی شخص کی نفسیات اس کے طرز عمل کا تعین کر رہی ہے تو وہ شخص ایک نفسیاتی وجود ہے۔ پہلا مقدمہ یہ ہے آج کی گفتگو کا، یعنی کسی فرد کی نفسیات اگر اس کے طرز عمل کا تعین کر رہی ہے تو وہ شخص ایک نفسیاتی وجود ہے۔ اچھا، پھر اس میں اس کی مزید اگر ہم تفصیل کریں تو وہی چیز آ جائے گی کہ ایک شخص کا طرز عمل 100% نفسیاتی ہے، اس کی نفسیات پر مبنی ہے، یا 90% یا 80% یا 70% یا کم کرتے جائیں، لیکن بہرحال ہوگا وہ اسی طرح کا۔ ہم یہ نہیں کہہ دیں کہ اس ضمن میں بھی ہم یہ نہیں کہہ دیں گے کہ اگر ایک فرد کا جو طرز عمل ہے وہ اس کی نفسیات پر 60% مبنی ہے تو یہ نہیں کہ وہ 40% اس کا وجود یا اس کا طرز عمل جو ہے فلسفیانہ ہو جائے گا۔ تو یہ ایک بات واضح رہے۔ اچھا، اسی طرح ابھی میں نے صرف طرز عمل کی بات کی ہے، اگرچہ میں جو اور باتیں کروں گا وہ ساری چیزیں جڑی ہیں۔ اچھا، اسی طرح اگر کسی فرد کی شخصیت کو اس کی نفسیات متعین کر رہی ہے، یعنی اس کی شخصیت کا تعین اس کی نفسیات کر رہی ہے اس فرد کی، تو وہ شخص ایک نفسیاتی وجود ہے۔ اب ایک چیز اور آ گئی طرز عمل کے ساتھ، آپ جو شخصیت ہے ایک فرد کی اس کو بھی جمع کر لیجیے، دو چیزیں ہو گئی۔ اب سیدھی سی بات ہے، جو طرز عمل ہے اور شخصیت ہے ان کے درمیان بھی ایک منطقی، نفسیاتی، فلسفیانہ اور بڑا گہرا تعلق ہے، ایک فطری تعلق ہے۔ جس طرح کی شخصیت ہوگی اس طرح کا اس کا طرز عمل ہوگا، اور بعض اوقات یہ کہ جب ہم اپنے طرز عمل کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سوچ سمجھ کر اپنا طرز عمل بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے طرز عمل کو کچھ قاعدے بنا کر ان قاعدوں پر اس کی تشکیل کرنا چاہتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے؟ پھر ہمارا جو ایک طرح سے ہماری جو شخصیت ہے وہ اس طرز عمل کی آئینہ دار بن جاتی ہے، اس کی ریفلیکشن ہو جاتی ہے پھر وہ۔ تو یعنی یقیناً یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے پر اثر انداز ہوتی ہیں، ایک دوسرے کا تعین بھی کرتی ہیں، لیکن بہرحال ابھی میں نے یہ دو چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، ایک طرز عمل، دوسرا شخصیت۔ اچھا، پھر آگے آ جائیں۔ ایک شخص کی نفسیات، ایک فرد کی نفسیات اگر اس کے نظریات کا تعین کر رہی ہے تو وہ شخص ایک نفسیاتی وجود ہے۔ اب یہ تیسری چیز آ گئی اس میں، طرز عمل، شخصیت اور پھر اس کے نظریات۔ سیدھی سی بات ہے، اگر ایک شخص کی نفسیات اس کے طرز عمل کا تعین کر رہی ہے، ایک شخص کی نفسیات اس کی شخصیت کا تعین کر رہی ہے، تو اس شخص کے نظریات کا تعین بھی اس کی نفسیات کر رہی ہوگی، اس کے جو نفسیاتی الجھاؤ ہیں وہ کر رہی ہوگی، اس کے جو نفسیاتی بھنور ہیں وہ ان تینوں چیزوں کا تعین کر رہی ہوگی۔ اچھا، اس کے بعد میں اس میں ایک اور چیز انٹروڈیوس کرواؤں گا، یہ جو ایک میں نفسیات کے ساتھ، ایک فرد کی نفسیات کے ساتھ باقی چیزوں کو جوڑ رہا ہوں، جو ایک طرح سے اس شخص کی ایکسٹرنل مینیفیسٹیشنز ہوتی ہیں، آؤٹ ورڈ مظہر ہوتے ہیں اس کی نفسیات کے۔ تو یہ چوتھی چیز میں کروں گا تصورات کی۔ آپ کہیں گے نظریات اور تصورات ایک ہوتے ہیں؟ نہیں، نظریات باقاعدہ گندھے ہوتے ہیں، جیسے ایک گلدستہ گندھا ہوتا ہے، بنا ہوتا ہے۔ نظریات مختلف چیزوں کے ساتھ مختلف چیزوں کو ایک ہار میں پرو دیتے ہیں، مختلف تصورات کو۔ تصورات بعض اوقات بالکل بکھرے ہوئے ہار کی صورت ہو سکتے ہیں، ایک ٹوٹی ہوئی مالا ہو سکتے ہیں۔ مجھے یاد آتا ہے بھگت کبیر داس، تو ان کا ایک دوہا ہے وہی، بھلا بھلا ہوا موری مالا ٹوٹی، میں رام بھجن سے چھوٹی۔ تو یہ جو ہے سمجھیں، تصورات ایک ٹوٹی ہوئی مالا ہوتے ہیں، نظریات میں وہ تصورات پروئے ہوتے ہیں اور بالکل ایک دوسرے کے ساتھ
मुताबिकत रखते हैं, मुतताबिक होते हैं उसके साथ। मतलब एक नहीं कि एक तसव्वुर दूसरे तसव्वुर के साथ मुतज़ाद होगा, मुतसादिम होगा। तो ये हमें एक फ़र्क रखना चाहिए। तो अगर एक शख़्स की, एक फ़र्द की नफ़सियात उसके तसव्वुरात का तयन कर रही है, तो वो शख़्स एक नफ़सियाती वजूद होगा। ये सारे मैं मुकदमे बना रहा हूँ और ये चौथा मुकदमा है। या अच्छा, फिर अब तसव्वुरात का ताल्लुक भी नज़रियात, तर्ज़-ए-अमल और शख़्सियत, इन सारी चीज़ों के साथ है। अच्छा, इसके बाद मैं एक चीज़ और बड़ी अहम है, बहुत अहम चीज़ है वो, और वो भी इसमें मुतारिफ़ करवाना चाहता हूँ इस गुफ्तगू में, इस बहस में। वो ये है, बाहमी इंसानी रिश्ते, हमारे खूनी रिश्ते भी हैं, लेकिन वो भी इंसानी रिश्ते हैं। खूनी रिश्ते ज़्यादा एक तरह से अहमियत रखते हैं, लेकिन उसके अलावा भी हमारे जो बाकी समाजी रिश्ते होते हैं, दोस्तियाँ हैं, ताल्लुकात हैं, मिलना-जुलना है, बिल्कुल एक अनजाना रिश्ता भी है दूसरे लोगों से। हम लोगों को देखते हैं, समझते हैं, अच्छी तरह से पेश आते हैं उनके साथ। ये सारे हमारे बाहमी इंसानी रिश्ते हैं, लेकिन हमारे साथ उनका कोई करीबी ताल्लुक उस तरह का नहीं होता है। वक़्ती ताल्लुक होता है एक मुआशरे के अंदर, और हम उनसे अच्छी तरह पेश आते हैं, वो हमारे साथ अच्छी तरह पेश आते हैं। तो 5वीं चीज़ जो इस बहस में मैं इंट्रोड्यूस करवाऊँगा, मुतारिफ़ करवाऊँगा, वो है बाहमी इंसानी रिश्ते। अगर एक फ़र्द की नफ़सियात उसके बाहमी इंसानी रिश्तों का तयन कर रही है, तो वो शख़्स एक नफ़सियाती वजूद है। और अगर नहीं कर रही, तो फिर वो सीधी-सी बात है, नफ़सियाती वजूद नहीं है। इसका ये कतई मतलब नहीं होगा कि वो फ़लसफ़ियाना वजूद है। अच्छा, इसमें मुझे बहुत सी चीज़ें याद आती हैं। मुझे कुछ मौका मिला कि मैं बाहर मुल्कों में सफ़र करूँ, तो जो मैंने एयरपोर्ट्स पे देखा और दूसरी जगहों पे, जैसे बड़े-बड़े डिपार्टमेंट स्टोर्स हैं, ऑफ़िसेज़ हैं, लेकिन ख़ास तौर पे एयरपोर्ट्स का जो मेरा मुशाहिदा है, अच्छा, मैंने देखा कि बहुत एक तरह से, एक जो है ना, हमारे यहाँ आप देखें तो जहाँ भी चले जाएँ, आप बड़े डिपार्टमेंट पे चले जाएँ, छोटे स्टोर पे चले जाएँ, किसी सरकारी दफ़्तर चले जाएँ, कहीं चले जाएँ, अदालत चले जाएँ, तो कचहरी से लेकर सेशंस कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक, आप कौन हैं? आप क्या हैं? आपका रुतबा क्या है? आपका ओहदा क्या है? मुआशरे में आपका क्या मकाम है? ये क्या मर्तबा है? ये सारी चीज़ें आपका इस्तकबाल जो वहाँ होगा, उसका तयन करती हैं। एक बेचारे आम शख़्स को, गरीब शख़्स को, और जिसके कोई ताल्लुकात नहीं है, कोई असर-ओ-रसूख नहीं, कोई नहीं पूछेगा बिल्कुल। बात मैं ये कर रहा हूँ कि होना तो ये चाहिए, जब ये कहा जाता है और पाकिस्तान के आइन में लिखा है इक्वालिटी बिफोर लॉ, तो ख़ास तौर पर जब सरकारी दफ़्तर और अदालतों की बात होती है, तो वहाँ तो बिल्कुल एक इक्वल सलूक होना चाहिए ना, ये कानून है ना। पुलिस, अदालतें, कचहरियाँ, हाई कोर्ट्स, सुप्रीम कोर्ट्स, ये कानून है। तो कानून के सामने जब कोई भी फ़र्द जाएगा, तो वो कानून को उसे बिल्कुल एक इक्वल ट्रीटमेंट देना है। एक बिल्कुल मुतसावी, एक मुसावी सलूक करना है। ये नहीं करना है कि कोई एमपीए, एमएनए आ गया, कोई सियासतदान आ गया, कोई ब्यूरोक्रेट आ गया, कोई कुछ और आ गया, तो उसके साथ और सलूक है। कोई दौलतमंद आ गया, कोई फैक्ट्री ओनर आ गया, उसके साथ और सलूक है। और यही वो एक तरह से इस चीज़ की तौजीह ये बात है कि ये जो अभी भी हमारे लाहौर में जो हाई कोर्ट है, इसके बाहर एक मुजस्समा मेरा ख़्याल है लगा होना चाहिए, लगा हुआ था। तो और इंसाफ़ की देवी, या जिसे कहा जाता है, ये जो इंसाफ़ है कि उसकी आँखों पे पट्टी बंधी होती है। पट्टी ये नहीं बंधी होती कि वो अंधा है और इंसाफ़ नहीं करेगा, पट्टी इसलिए बंधी हुई है कि वो किसी को देख के इंसाफ़ नहीं करता है। उसके सामने जो भी जाता है, वो जो इंसाफ़ के पैमाने बने हुए हैं, कवानीन बने हुए हैं, उनको सामने रखते हुए इंसाफ़ करेगा, उसके ओहदे, मर्तबे, मकाम, उन चीज़ों को ख़ातिर में नहीं लाएगा। अच्छा, यही हमारे यहाँ ये चीज़। अच्छा, इसके साथ मैं जो मैं मिसाल देना चाह रहा था यहाँ पर, वो ये थी कि इसी तरह जो कारोबार होते हैं, प्राइवेट कारोबार जो होते हैं, उसमें भी होता है बिल्कुल। और मैंने एयरपोर्ट्स पे देखा है, जो अच्छे एयरपोर्ट्स हैं, अच्छी एयरलाइन्स हैं, अच्छा, जैसे अच्छा, वहाँ जो काउंटर्स पे बैठी होती हैं ख़वातीन या मर्द, बोर्डिंग पास जारी कर रहे होते हैं और सर्विसेज़ दे रहे होते हैं, तो वो बिल्कुल मैंने देखा है, जो अच्छे मुल्क हैं, जहाँ पे अच्छी ट्रेनिंग है उनकी, वो सबके साथ बिल्कुल एक बराबर सलूक कर रही होती हैं। कोई फ़र्क नहीं करती हैं बिल्कुल। कोई रंग और नस्ल का फ़र्क नहीं, कपड़ों का फ़र्क नहीं, कौन कहाँ से आ रहा है, किसी ओहदे का कोई फ़र्क नहीं, उन्होंने बिल्कुल एक तरह ट्रीटमेंट देना है सबको। और बाज़ औक़ात इतनी खुशी होती है ये चीज़ देख के, इतना ऐसा सलूक होता है वो जिसके बारे में सोचा नहीं जा सकता। ये हैं वो बाहमी इंसानी रिश्ते। तो अगर एक शख़्स की नफ़सियात
اس کے باہمی انسانی رشتوں کا تعین کر رہی، تو وہ نفسیات تو پھر اگر گڑبڑ ہے، اچھا وہ ہمارے یہاں تو ہم بڑی جلدی مروب ہو جاتے ہیں، کوئی سیاستدان آ جائے مروب ہو جاتے ہیں، کوئی بیوروکریٹ آ جائے مروب ہو جاتے ہیں، کوئی ایم پی ایم این اے آ جائے مروب ہو جاتے ہیں، کوئی اثر و رسوخ والا آ جائے مروب ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں کیا باہمی انسانی رشتوں کا وجود رہ جائے گا؟ اور مروب ہونا جو ہے یہ خود ایک نفسیاتی فعل ہے، یہ کوئی فلسفیانہ فعل نہیں ہے، یہ نفسیاتی فعل ہے، انسان ہے۔ اور میں نے یہ دیکھی ہیں چیزیں، مجھے سڈنی میں ایک دفعہ ایک سیمینار میں ایک کانفرنس تھی، اس کے بعد ایک سیمینار تھا، اور اس میں ان کا جو آسٹریلیا کی سمجھیں جو ایک آسٹریلیا کا ایک ایم پی آیا ہوا تھا، اور وہ ایم پی آیا ہے، اس نے اپنی جو بھی سمجھیں کہ جو اس کی گفتگو وغیرہ تھی وہ گفتگو اس نے کی، اس کے بعد لنچ تھا، کوئی بھی اس کے آگے پیچھے نہیں پھر رہے، وہ اپنا کام کر رہا ہے، جیسے کسی نے بات کر لی، اس نے کسی سے بات کر لی، علیحدہ بیٹھا۔ اچھا اس نے اب کتاب بھی لکھی ہوئی تھی، اس کی کتاب پہ بھی گفتگو تھی، تو وہ بیٹھا کتاب پہ سائن کر رہا ہے، کوئی اس کے پاس جا رہا ہے، اس سے کتاب لے رہا ہے، نہیں لے رہا، کوئی بھی وہاں مصیبت نہیں پڑی ہوئی تھی۔ ہمارے یہاں کوئی ایم پی ایم این اے آ جائے تو ہم تو بیچارے ایم پی ایم این اے اور یہاں کے ریاستی نظام نے، سیاسی نظام نے کیونکہ لوگوں کو محتاج بنا دیا ہے نا، تو اس لیے بیچارے ان کے آگے پیچھے پھر رہے ہوتے ہیں، مروب ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں اپنے کام نکلوانے ہیں۔ بہرحال یہ ایک علیحدہ بحث شروع ہو گئی ہے۔ تو اگر کسی شخص کی نفسیات، اس کے طرز عمل، اس کی شخصیت، نظریات، تصورات اور باہمی انسانی رشتوں کا تعین کر رہی ہے، تو وہ ایک نفسیاتی وجود ہے۔ اور آپ اس پیمانے کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں کتنے لوگ ہیں جو نفسیاتی وجود ہیں۔ میں نے جیسے کہا کہ میں تو یہ کہوں گا، میرا اندازہ یہ اور اندازہ ہے، یہ کوئی سیدھی سی بات ہے، اس کے بارے میں کوئی اعداد و شمار دستیاب نہیں ہے، اندازہ میرا یہی ہے کہ 99.9999 آپ چلتے جائیں افراد جو ہیں وہ نفسیاتی وجود ہیں پاکستان میں، کیونکہ ان کے نفسیاتی الجھاؤ، ان کے نفسیاتی بھنور، ان کے نفسیاتی گرداب، ان کی نفسیاتی گہرائیاں، ان کے طرز عمل کا، ان کی شخصیت کا، ان کے نظریات کا، ان کے تصورات کا، ان کے باہمی انسانی رشتوں کا تعین کر رہی ہیں۔ ان کو نفسیات کی اینک لگی ہوئی ہے، اور اس اینک سے وہ ان سب چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ ان کی نفسیات نے ان کے طرز عمل کا تعین کیا ہے، ان کی نفسیات نے ان کے بیہیویئر کو ڈٹرمن کیا ہے۔ اور یہیں سے مجھے جب میں نے طرز عمل کی بات کی اور بیہیویئر کی بات کی تو مجھے ایک کوڈ آف کنڈکٹ یاد آتا ہے، طرز عمل کا ضابطہ۔ وہ طرز عمل کا ضابطہ کیا ہے؟ وہی فلسفیانہ چیز ہے، میں کہوں گا بالکل۔ اور جو سول پاکستان پارٹی کی میں بات کرتا ہوں، سول پاکستان پارٹی کا اگر آپ جو دیکھیں، سول پاکستان پارٹی نے ایک طرز عمل کا ضابطہ بنایا ہے، وہ طرز عمل کا ضابطہ اسی طرح قواعد پہ، قاعدوں پہ، رولز پہ مبنی ہے، اور وہ بالکل اسی طرح کے رولز ہیں جو لوگوں کو ایک فلسفیانہ وجود کی طرف لائیں گے۔ مثال میں دے دیتا ہوں، مثلاً اس میں ایک رول ہے، ایک قاعدہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی احتجاج کریں گے تو آپ ٹریفک میں خلل نہیں ڈالیں گے، آپ لوگوں کو تنگ نہیں کریں گے، لیکن ہمارے یہاں کوئی احتجاج کرنا ہے، کسی کے خلاف ہے، حکومت کے خلاف ہے، سیاستدانوں کے خلاف ہے، ججوں کے خلاف ہے، پولیس کے خلاف ہے، کسی کے بھی خلاف ہے، سب سے پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ سڑک بند کر دی جاتی ہے۔ کس کو تکلیف دے رہے ہیں آپ؟ لوگوں کو دے رہے ہیں تکلیف۔ جس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں انہیں کیا فرق پڑے گا اس سے؟ تو پہلا قاعدہ یہ نفسیاتی ہے سارا نا۔ اور جیسے وہ مجھے یاد آتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ جلوس نکلتا ہے، موٹر سائیکلوں کو توڑتے ہیں، گاڑیوں کو آگ لگاتے ہیں، ان کا کیا قصور ہے بھائی؟ یہ نفسیاتی ہیں سارے، یہ نفسیات ہے پوری، کیونکہ ہمارا جو احتجاج ہے اسے بھی ہماری نفسیات اس کا تعین کر رہی ہوتی ہے۔ لیکن ہمیں یہ قاعدے بنانے ہوں گے، ہمیں احتجاج، میں نے ایک لکھی ہوئی ہے احتجاج کی اخلاقیات، تو ہمیں ایک احتجاج کی اخلاقیات کیا ہے؟ وہی اصل میں احتجاج کے کچھ قاعدے، کچھ قواعد بنائے جائیں اور پھر وہ کیے جائیں۔ جیسے میں نے ایک جو ابھی میں نے بات کی تھی، کون سی تھی بات؟ یہ جو ہاں انگریزی زبان والی جو اس پہ کی تھی کہ جو انگریزی بولنے والے جو ہیں وہ کس چیز سے خوف زدہ ہیں، انگریزی زبان میں پناہ کیوں ڈھونڈتے ہیں؟ تو اس میں بھی جو میں نے بات کی تھی وہ یہی تھی ایک طرح سے نا، کہ جو میرے ایک جاننے والے تھے انہوں نے مجھے میٹرو بس کے خلاف جو احتجاج ہوا، پھر اورنج لائن ٹرین کے خلاف جو احتجاج ہوا، اس میں انہوں نے مجھے بلایا کہ آپ بھی احتجاج میں آئیں، تو میں نے ان سے پہلا سوال یہ پوچھا تھا کہ بھئی آپ کا احتجاج جو ہے ٹریفک بلاک تو نہیں کرے گا؟ تو پہلی دفعہ انہوں نے کہا کہ بھئی نہیں، انہوں نے جواب ہی نہیں دیا نا اس بات کا۔ اچھا دوسری دفعہ جب انہوں نے بلایا تو انہوں نے کہا نہیں ہم ایسا نہیں کریں گے، پھر میں چلا گیا تھا، لیکن جیسے ہی انہوں نے ان کا جو بھی جلسہ تھا چھوٹا موٹا، جیسے ہی انہوں نے ٹریفک بلاک کرنی شروع کر دی، میں نے انہیں بتایا اور میں وہاں سے چلا گیا۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اچھا یہی ہے کہ ہم
قاعدے بنائیں، ضابطے بنائیں اپنے لیے۔ سب سے پہلی بات تو اپنے لیے میں اپنی کر رہا ہوں نا، تو کیونکہ اگر ہم اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں، اس چیز کا ادراک رکھتے ہیں کہ ہم ایک نفسیاتی وجود ہیں، تو ہمیں اپنے نفسیاتی وجود کو تبدیل کرنا ہے، اور بڑا آسان طریقہ، بڑا آسان راستہ اس کا کیا ہے؟ اپنے نفسیاتی وجود کو تبدیل کرنے کا اپنے لیے قاعدے بنائیں، ضابطے بنائیں اور ان پہ عمل کریں۔ آپ کا طرز عمل، آپ کی شخصیت، آپ کے نظریات، آپ کے تصورات دوسروں کے ساتھ آپ کے باہمی انسانی تعلقات کی کوالٹی تبدیل ہونے لگے گی۔ شکریہ جی۔